दिल अंदरून, रिटन बाय एस वीरान। एपिसोड 6। अहमद जैसे ही घर में दाखिल हुआ, बेटी दौड़कर उसके बाजुओं में समा गई। उसके होंठ लरस रहे थे और आंखें आंसुओं से लबरेज थी। अब्बू, अम्मी वापस आ जाएंगी ना? अहमद के पास कोई जवाब न था। बस अपनी बेटी ने आपको सीने से लगाए आंखें बंद कर ली। उसी लम्हे जिया बेगम दरवाजे के करीब आकर खड़ी हो गई। उनकी आंखों में नमी थी, मगर चेहरे पर सख्ती अब भी नुमायां थी। उन्होंने सितारा के सफ़ेद दुपट्टे को देखकर आह भरी, लेकिन जुबान से एक लफ्ज़ ना निकाला। नयाब ने दादी को देखा और मासूमियत से उनके पास आकर कहा, दादी जान, मेरी अम्मी जान कहाँ हैं? क्या वो जन्नत में हैं? ये सुनकर कमरे में मौजूद औरतों की सिसकियाँ बुलंद हो गई। जिया बेगम ने एक पल को नयाब की आंखों में झांका। दिल बढ़ आया, लेकिन फिर नज़रें चुरा ली। शायद बरसों की सख्ती और ज़िद ने उनके लबों को सी दिया था। अहमद ने बेटी के सर पर हाथ फेरते हुए धीरे से लहजे में कहा, हाँ बेटी, तुम्हारी अम्मी जान जन्नत में हैं। वो वहाँ पर खुश हैं और हमेशा तुम्हें देखती रहेंगी। नयाब ने बाप की बात सुनकर आंखें आसमान की तरफ उठा दी और लरसती हुई आवाज़ में दुआ की, या अल्लाह पाक मेरी अम्मी को कभी अकेला मत करना, जैसे उन्होंने मुझे कभी अकेला नहीं छोड़ा था। ये मासूम अल्फाज सुनकर पूरा घर अश्कबार हो गया। वक्त का काम है गुजर जाना, और वक्त गुजरता रहा। सितारा की जुदाई को 2 महीने बीत गए, मगर इसके जाने का ज़ख्म अहमद और नयाब के दिलों पर आज भी ताज़ा था। जैसे जैसे अहमद के अमेरिका वापस जाने का दिन करीब आ रहा था, जिया बेगम की बेचैनी बढ़ती जा रही थी। एक रात उन्होंने अहमद को कमरे में बुलाया। कमरे की मध्यम रोशनी में इनका चेहरा सख्त मगर आंखें गहरी फिक्र से भरी हुई थी। उन्होंने ठहरे हुए लहजे में कहा, अहमद, सोचा है तुम्हारे जाने के बाद नयाब का क्या होगा? ये बच्ची माँ के बगैर पहले ही अधूरी है। तुम वहाँ नौकरी करोगे, ज़िंदगी की दौड़ में उलझे रहोगे। कौन देखेगा इसे? बेहतर है कि इसे यहीं पर छोड़ जाओ। हम सब हैं उसके लिए। अहमद के दिल में तूफ़ान बरपा हो गया। उसने तड़प कर कहा, अम्मी जान, ये कैसे कह सकती हैं आप? नयाब को मैं अकेला कैसे छोड़ दूँ? वो मेरी जान है, मेरा सब कुछ। उसे माँ नहीं मिली, अब बाप से भी जुदा कर दूँ? ये मैं कभी नहीं कर सकता। जिया बेगम की आवाज़ में सख्ती और बढ़ गई। अहमद, हकीकत को समझो। एक मर्द कभी माँ नहीं बन सकता। बच्ची को माँ का साया चाहिए, और वो साया तुम दूसरा निकाह किए बगैर नहीं दे सकते। ये अल्फाज अहमद के दिल पर हथौड़े की तरह लगे। वो लम्हा भर खामोश रहा, फिर आंखों में आंसू भर आए। उसने कपकपाते लबों से कहा, अम्मी, सितारा की जगह कोई भी नहीं ले सकता। वो मेरी बीवी थी, वो मेरी जान थी। और नयाब, वो माँ के बगैर जी रही है, मगर बाप के बगैर नहीं जी सकती। मैं उसे हर हाल में अपने साथ लेकर जाऊंगा, चाहे मुझे सारी दुनिया के खिलाफ क्यों ना जाना पड़े। कमरा सन्नाटे में डूब गया। जिया बेगम ने
ایک لمحے کے لیے بیٹے کی آنکھوں میں جھانکا۔ وہاں وہ محبت اور ضد تھی جو پہاڑ کو بھی ہلا دے۔ وہ کچھ بول نہ سکی، مگر دل کے اندر ان کی پرانی تلخیاں اور بھی بڑھ گئی۔ احمد نے بیٹی کو اپنے قریب بلا لیا۔ نیاب باپ کے کندھے پر سر رکھ کر کہہ رہی تھی، ابو جان، میں آپ کے بغیر، میں آپ کے ساتھ ہی جاؤں گی۔ آپ مجھے اکیلا نہیں چھوڑیں گے نا؟ احمد نے اسے مضبوطی سے تھام لیا اور بڑھائی ہوئی آواز میں کہا، نہیں بیٹی، تم جہاں جاؤ گی میں وہیں ہوں گا۔ تم میری بیٹی ہو اور میں اپنی بیٹی کبھی کسی کو نہیں چھوڑوں گا۔ جیسے جیسے واپسی کے دن قریب آ رہے تھے، جیا بیگم کا اصرار بڑھتا ہی جا رہا تھا۔ وہ بار بار احمد کو سمجھاتی، کبھی نرمی سے، کبھی سخت لہجے میں، کہ دوسرا نکاح ہی اس کا واحد حل ہے، لیکن احمد ہر بار وہی جواب دیتا، امی جان، ستارہ کی جگہ کوئی بھی نہیں لے سکتا، اور نیاب کو میں اکیلا پاکستان نہیں چھوڑوں گا، وہ میرے ساتھ ہی امریکہ جائے گی۔ یہ جواب جیا بیگم کو آگ بگولا کر دیتا۔ ان کے دل میں ضد اور انا کا ایسا طوفان اٹھا کہ ایک دن غصے میں وہ لرزتی ہوئی آواز میں بول پڑی، احمد، اگر تم شادی کے بغیر گئے تو میری بات سن لو، میں قسم کھا کر کہتی ہوں، تمہارے ایئرپورٹ پہنچنے سے پہلے ہی تمہیں میری موت کی خبر ملے گی۔ کمرے میں جیسے قیامت ٹوٹ پڑی۔ احمد ساکت کھڑا اپنی ماں کو دیکھ رہا تھا۔ اس کے دل میں شدید کرب تھا۔ جیا بیگم کی بات احمد کے دل پر بجلی بن کر گری۔ کئی دن تک وہ اندر ہی اندر ٹوٹتا رہا، تنہا بیٹھ کر خود سے لڑتا رہا، کبھی روتا، کبھی خاموشی اوڑھ لیتا۔ آخر کار ایک رات وہ اپنی ماں کے قدموں میں بیٹھ گیا۔ اس کی آواز ٹوٹتی جا رہی تھی، امی جان، میں جانتا ہوں کہ آپ مجھ سے ہمیشہ ہی ناراض رہی ہیں، شاید ستارہ کے ساتھ بھی آپ نے کبھی اپنا دل صاف نہیں کیا، مگر میں آپ کی موت کا سبب نہیں بن سکتا۔ اگر میرا دوسرا نکاح ہی آپ کی ضد ہے تو ٹھیک ہے، میں راضی ہوں۔ یہ الفاظ کہتے ہوئے احمد کی آنکھوں سے آنسو بہہ نکلے۔ اس کے دل میں طوفان مچا ہوا تھا، کیونکہ وہ جانتا تھا کہ کوئی بھی عورت ستارہ کی جگہ کبھی نہیں لے سکتی۔ رات وہ تنہا کمرے میں گیا، اپنی بیٹی کو سینے سے لگا کر، آسمان کی طرف دیکھ کر آہستہ آہستہ سے کہا، یا اللہ پاک، یہ فیصلہ میرا نہیں، میری مجبوری ہے۔ ستارہ، تم جانتی ہو میں نے یہ قدم کیوں اٹھایا، مگر میری بیٹی، میری نیاب، اس کی حفاظت بس تو ہی کرے گا اللہ پاک۔ آخر کار جیا بیگم نے اپنی ضد منوا ہی لی۔ احمد نے دل پر پتھر رکھ کر ان کی رضا کے آگے ہتھیار ڈال دیے۔ شادی کے بعد جب احمد نے پہلی بار اپنی بیوی، اپنی دوسری بیوی اقرا کو گھر میں قدم رکھتے دیکھا، اس کا دل عجیب سا بوجھل ہو گیا۔ اس کا دل چاہ رہا تھا کہ کچھ نہ کہے، مگر ماں کی خوشی اور حالات کے دباؤ نے اسے لب کھولنے پر مجبور کر دیا۔ وہ بڑے دھیرے سے لہجے میں بولا، اقرا، تم سے میری صرف ایک گزارش ہے، میری نیاب کا دھیان رکھنا، کیونکہ میں کوشش کروں گا کہ تمہیں کبھی مجھ سے شکوہ نہ ہو۔ وہ دن
جب نکاح ہوا احمد کے چہرے پر ایک مجبوری اور اداسی کی پرچھائیاں تھیں، مگر جیا بیگم کے دل میں ایک عجیب سی تسلی تھی۔ انہیں لگا جیسے اب احمد کی زندگی ان کے خوابوں کے مطابق ڈل رہی ہے۔ شادی کے بعد جیا بیگم کے چہرے پر برسوں بعد پہلی بار اطمینان اور خوشی جھلکنے لگی۔ وہ اپنی ہی دنیا میں مطمئن تھی کہ اب احمد کے گھر کو وہ صورت مل گئی ہے جو وہ چاہتی تھی۔ نکاح کے بعد گھر کا ماحول تو بدل گیا۔ جیا بیگم خوش نظر آنے لگی، مگر نیاب کے دل میں عجیب سا خوف اور تنہائی بڑھنے لگی۔ کمرہ بالکل سادہ تھا، نہ کوئی خاص سجاوٹ، نہ روشنیاں، بس ایک لیمپ کی مدھم روشنی اور ایک چھوٹا سا گلدان جس میں تازہ پھول رکھے ہوئے تھے۔ اقرا دلہن کے جوڑے میں خاموش بیٹھی ہوئی تھی، اس کی نظریں جھکی ہوئی تھی اور دل میں ہلکی سی گھبراہٹ۔ احمد دروازہ کھول کر آہستہ سے اندر آیا۔ اس کے قدموں کی چاپ کمرے کی خاموشی میں صاف صاف سنائی دی۔ وہ کچھ دیر رکا، پھر دھیرے دھیرے چل کر اقرا کے قریب آیا۔ اقرا، اس نے نرمی سے اسے پکارا۔ اقرا نے اپنی نظریں اٹھائی، دل کی دھڑکن اور تیز ہو گئی۔ احمد نے بیٹھتے ہوئے دھیمی آواز میں کہا، میں جانتا ہوں یہ رات تمہارے لیے نئی ہے اور میرے لیے مشکل۔ کچھ مہینے پہلے میری بیوی ستارہ اس دنیا سے چلی گئی۔ وہ میری زندگی کی پہلی محبت تھی۔ اس کے جانے کے بعد میں ٹوٹ گیا تھا۔ ایسا لگا جیسے میرا سب کچھ ختم ہو گیا ہو۔ احمد کی آنکھوں میں ایک سایہ سا اتر آیا، لیکن وہ بات جاری رکھتے ہوئے بولا، آج تم میری دلہن بن کر آئی ہو۔ میں تم سے سچائی چھپانا نہیں چاہتا۔ ہاں، ستارہ کی یاد میرے دل میں ہمیشہ رہے گی۔ وہ میری زندگی کا حصہ تھی، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ میرے دل میں تمہارے لیے جگہ نہیں۔ تم آج سے میری زندگی کا نیا آغاز ہو۔ تم ہو وہ سہارا جس پر میں پھر سے کھڑا ہونا چاہتا ہوں۔ اقرا کی پلکوں پر نمی آ گئی۔ وہ جانتی تھی کہ احمد کے دل کا زخم ابھی تازہ تازہ ہے، لیکن اس کی باتوں میں اخلاص تھا۔ احمد نے نرمی سے کہا، میں وعدہ کرتا ہوں کہ تمہیں وہی عزت، وہی پیار دوں گا جس کی تم حقدار ہو۔ شاید میں کبھی مکمل نہ ہو سکوں، شاید کبھی میرے لہجے میں دکھ کی جھلک آ جائے، مگر آج تم میری حقیقت ہو۔ تم میرا نیا سفر ہو، تم میرا ہم سفر ہو۔ اقرا نے ہلکا سا سر جھکا کر آہستہ سے کہا، میں سمجھتی ہوں احمد، میں جانتی ہوں کہ آپ کے دل میں زخم ہے، مگر میں دعا کرتی ہوں کہ میں آپ کی خوشی بن سکوں۔ اقرا، ایک بات ہے جو میں تم سے کرنا چاہتا ہوں۔ اقرا نے چونک کر نظریں اٹھائی۔ آواز میں ہلکی سی لرزش تھی، مگر شائستگی برقرار تھی۔ احمد نے گہری سانس لی اور بولا، میری تم سے بس ایک ہی گزارش ہے۔ نیاب میری بیٹی ہے، نیاب وہ میری سب سے بڑی ذمہ داری ہے۔ وہ چھوٹا سا دل ہے جو اپنی ماں کی کمی کے ساتھ جی رہا ہے۔ احمد نے نظریں جھکا لی، پھر دوبارہ اقرا کی طرف دیکھتے ہوئے کہا، میں چاہتا ہوں کہ تم اس کے لیے محض ایک ستیلی
माँ ना बनो, बल्कि उसके लिए वो माँ बनो जिसके प्यार में कोई फ़र्क महसूस ना हो, उसके ज़ख्म तुम्हारे लम्स से बरस सके, उसकी मासूमियत तुम्हारे साथ महफूज रह सके। इकरा का दिल धड़का, उसकी पलकें नम हो गई। वो जानती थी ये आसान नहीं है, लेकिन अहमद की बातों ने उसके अंदर एक नरमी पैदा कर दी। इकरा ने धीरे से कहा, अहमद, मैं वादा नहीं करती कि मैं सब कुछ फौरन सही कर दूंगी, लेकिन हाँ, मैं ये ज़रूर कहती हूँ कि नियाब को कभी माँ की कमी महसूस ना होने दूंगी। मैं उसके लिए दुआ भी बनूंगी और दुआ का जवाब भी। अहमद के चेहरे पर सुकून की एक लहर उतरी। कमरे की सादगी में ये लम्हा सिर्फ एक नई दुल्हन और शौहर का नहीं था, बल्कि एक बाप और आने वाली माँ का भी था, जिन्होंने एक मासूम दिल के लिए एक नया वादा किया। दूसरी तरफ जिया बेगम ने जब अहमद और इकरा को एक साथ देखा तो उनकी आंखों में बरसों की हसरत पूरी होने की चमक थी। वो दिल ही दिल में मुतमिन थी कि अब बेटी का घर मुकम्मल हो गया है। उनके लबों पर पहली बार वो खुशी थी जिसका अहमद बरसों से मुंतज़िर था। लेकिन असल तूफान तो नियाब के नन्हे दिल पर बरपा था। वो दरवाजे के पास खड़ी सब कुछ देख रही थी। जैसे ही इसने अपने अब्बू को किसी और औरत के साथ खड़ा पाया, उसके कदम लड़खड़ाने लगे। नन्ही सी आवाज़ में उसने खुद से कहा, ये औरत कौन है? क्या ये मेरी अम्मी सितारा की जगह लेने आई है? अब्बू अब सिर्फ मेरे नहीं रहे। आंखों से आंसू बह निकले। वो सहमी हुई, तेजी से दौड़कर अपने अब्बू अहमद के पास आई और उनके गले से लिपट गई, जैसे कोई कीमती चीज़ छिन जाने के डर से उसे छुपाना चाहती हो। अहमद ने फौरन उसे अपनी बाहों में ले लिया, लेकिन नियाब की आंखों में खौफ और उदासी साफ साफ झलक रही थी। अहमद ने अपनी बेटी नियाब का हाथ थाम कर नरमी से कहा, नियाब, ये इकरा है, तुम्हारी नई अम्मी। इकरा ने आगे बढ़कर मुस्कुरा कर कहा, अस्सलामु अलैकुम नियाब। नियाब ने पहले नज़रें झुकाई, फिर झिझकते हुए आहिस्ता से जवाब दिया, वालेकुम अस्सलाम। अहमद ने बेटी के गाल को सहलाया और कहा, बेटा, मैं जानता हूँ तुम्हें अपनी अम्मी की कमी हमेशा महसूस होगी। वो कमी कभी कोई भी पूरा नहीं कर सकता, लेकिन इकरा वो है जो तुम्हारे ज़ख्मों पर मरहम रखेगी। मैं चाहता हूँ कि तुम उन्हें सिर्फ अब्बू की बीवी ना समझो, बल्कि अपनी दोस्त और अपनी अम्मी भी समझो। इकरा ये सब सुनकर नम आंखों के साथ मुस्कुराई और आहिस्ता से झुकी और नियाब के करीब होकर बोली, अगर तुम इजाज़त दो तो मैं तुम्हारी कहानियों की साथी, ख्वाबों की राजदार और खुशियों की शरीक बनना चाहती हूँ। नियाब ने कुछ लम्हे खामोश रहने के बाद अपनी गुड़िया आगे बढ़ाई। ये मेरी सबसे कीमती गुड़िया है। मैंने आज तक ये किसी को नहीं दी। अहमद की आंखों में आंसू झिलमिलाने लगे। उसने धीरे से कहा, देखा इकरा, नियाब ने तुम्हें अपना सबसे बड़ा मान दिया है। इकरा ने नियाब को अपने सीने से लगा लिया। उस लम्हे कमरे की खामोशी में एक नया रिश्ता जन्म ले चुका था। नियाब ने
उस लम्स को झिझकते हुए कबूल किया, जैसे दिल कह रहा हो वक्त लगेगा, मगर शायद कभी ये लम्स मेरा सुकून बन जाए। अमेरिका वापसी के बाद अहमद ने अपनी सारी तवज्जो नया पर लगा दी। वो सुबह से शाम तक अपनी बेटी की हर ज़रूरत, हर खुशी और हर नन्हे ख्वाब का ख्याल रखता। कभी उसके साथ हंसता, कभी उसके बालों में हाथ फेर कर उसे सुकून देता। मगर रात के सन्नाटे में जब कमरे की लाइटें बुझ जाती और नयाब सो जाती, अहमद की आंखों में सितारा की यादें उतर आती। वो चुपचाप खिड़की के पास खड़ा आसमान को तकता, आंखें भीग जाती और दिल में एक ही सवाल गूंजता, काश सितारा आज जिंदा होती, हमारी बेटी को माँ का प्यार भी मिलता। इन दिनों अहमद ने एक तलख हकीकत महसूस करना शुरू की। कितना भी वो बेटी के साथ वक्त गुजार ले, मगर घर के अंदर एक खला हमेशा मौजूद रहता। एक माँ के लम्स, एक औरत का वजूद जिसके बगैर जिंदगी का बोझ और जिम्मेदारियाँ मुकम्मल तौर पर नहीं संभाली जा सकती। वो अक्सर सोचता, मैं नयाब के लिए सब कुछ बनने की कोशिश करता हूँ, मगर क्या मैं इसके लिए माँ भी बन सकता हूँ? नहीं, शायद एक औरत का होना उसके लिए भी ज़रूरी है और मेरे लिए भी, क्योंकि अकेला आदमी ज़िंदगी की हर महाज पर तन्हा नहीं लड़ सकता। ये सोच उसे अंदर ही अंदर तोड़ देती। सितारा की यादें उसे मज़ीद नाजुक कर देती। जैसे ही नयाब की मासूम नम आंखें अहमद देखता, दिल भर आता और आंखें फिर नम हो जाती। अहमद ने दिन रात एक कर दिए। वो चाहता था कि इकरा जल्द से जल्द अमेरिका आ जाए, ताकि नयाब को घर में एक औरत का साया मिल सके। उसने कागजात और दस्तावेजात और हर रुकावट को पीछे धकेल दिया। आखिरकार वो दिन आ ही गया जब इकरा का वीज़ा निकल आया और वो अमेरिका पहुंच गई। एयरपोर्ट पर अहमद ने उसे खुशदिली से खुश आमदीद कहा, मगर दिल के किसी कोने में सितारा की याद अब भी ताज़ा थी। अमेरिका आने के बाद इकरा के लिए सब कुछ नया था। नया मुल्क, नया माहौल और नई जिम्मेदारियाँ। अहमद ने उसके लिए हर सहूलत फराहम करने की कोशिश की, मगर उसके दिल के एक कोने में हमेशा ये फिक्र मौजूद रही कि कहीं नयाब को तकलीफ ना। अगर आपको नॉवल अच्छा लगे तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब